तमाम तर तारीफ़ात हमद व सताइश अल्लाह वहदहु ला शरीक के लिए, जो अकेला तने तनहा सारी कायनात का खालिक, मालिक, मुदब्बिर, मुंतज़िम, रोज़ी रसां, हाजत रवा, मुश्किल कुशा, बिगड़ी बनाने वाला, डुब्बी तारने वाला, खोटी खरी करने वाला है। तमाम तर तसर्रुफ़ात, तमाम तर इख्तियारात उसी के कब्ज़ा कुदरत में हैं। लाखों करोड़ों अनगिनत लातादाद दरूद व सलाम उस हस्ती अक़दस व मुक़द्दस पे जिनका नाम नामी इसमें गिरामी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिनके क़ल्ब अतहर पर अल्लाह तबारक व तआला ने अपने मुक़द्दस तरीन फ़रिश्ता जिब्रील अमीन की विसातत से अपनी कलाम मुक़द्दस को नाज़िल किया, उतारा। और ये कलाम मुक़द्दस 30 पारों की सूरत में हमारे लिए, हर फ़र्द बशर नौ इंसानी के लिए एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, मुकम्मल दस्तूर ज़िंदगी है, मुकम्मल निज़ाम हयात है। ज़िंदगी के हर शोबे में, ज़िंदगी के हर फील्ड में, ज़िंदगी के हर मोड़ पर हमारी कामिल, अकमल और मुकम्मल रहनुमाई करता है। इसकी रहनुमाई के मुताबिक कोई भी इंसान जो अपनी ज़िंदगी बसर करता है, अपने लैलो नहार गुजारता है, अल्लाह के फजल करम से वो दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी और कामरानी बसहूलत व आसानी हासिल कर सकता है। अल्लाह हमें इस कुरान मजीद के अहकामात के मुताबिक अपने लैलो नहार, अपने शब व रोज़, अपनी ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक इनायत फरमा दे, ताकि हम भी उन खुशबख्तों में शुमार हो जाएं जो इस दुनिया में भी कामयाब और कामरान, और जो आखिरत में भी कामयाब और कामरान हो गए। मुझे सामीन किराम, हमारा आज का मौजू जो है वो है दज्जाल, उसकी कहानी, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अल्लाहु अकबर, आदम से लेकर क़यामत तक जितने फितने आएंगे, सबसे बड़ा फितना दज्जाल का फितना है। इससे बड़ा फितना दुनिया में ना कोई आया है और ना कोई आएगा। और ये मौजू इख्तियार करने का सबब जो है, ये मुस्नद अहमद की हदीस है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि दज्जाल उस वक़्त तक नहीं निकलेगा जब तक कि लोग उसका ज़िक्र भूल जाएंगे, हत्ता कि आइम्मा, खुतबा और उलमा मिंबर व मेहराब पर भी उसका ज़िक्र करना छोड़ देंगे। इस हदीस के पेश नज़र ये मौजू इख्तियार किया है ताकि मिंबर व मेहराब से आपके कानों तक ये आवाज़ कि इतना बड़ा फितना दुनिया में रूनुमा होने वाला है, आपके कानों तक पहुंच जाए, उससे बचने की तदाबीर आप और मैं इख्तियार कर सकें। अब इस मौजू में बहुत सी बातें हैं। ये कौन है, ये क्या है, ये कहाँ है, कब आएगा, क्या करेगा, कहाँ जाएगा, इसका हशर क्या होगा, ये बहुत से सवालात हैं। इन सारे सवालात का जवाब इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ नबी अलैहिस्सलाम की ज़बान से ही आपको बताएंगे। सबसे पहले ये बात बताना ज़रूरी है कि जब ये आएगा उस वक़्त हालात कैसे होंगे, इसके आने से पहले हालात कैसे होंगे। तो इसका मुख्तसर जवाब तो यही है कि उसके आने से पहले हालात वैसे होंगे जैसे आज हमारे हो चुके हैं। बिल्कुल मुख्तसर जवाब।
اور کیسے ہو چکے ہیں یہ آپ کو مجھ سے بھی زیادہ پتہ ہے، لیکن حدیث کی روح سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بتائے ہیں حالات وہ کیا ہیں۔ اس سے پہلے نبی علیہ السلام نے فرمایا جب حالات ایسے ہو جائیں گے، اس کے آنے سے پہلے 3 سال تک یہ زمین اور آسمان کا جو نظام ہے اس میں تبدیلی آئے گی۔ اب جب 3 حصے بارش بھی رک جائے گی، 3 حصے جو زمین سے پیداوار کے تھے وہ بھی ختم ہو جائیں گے، کیا بنے گا؟ جو اللہ کو منظور ہے وہی بنے گا۔ اب دنیا کیا کرے گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا، اللہ کے نبی لوگ کیا کھائیں گے، کیا پئیں گے، کیسے گزارا ہوگا؟ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بس اللہ کا ذکر، الحمدللہ، سبحان اللہ، لا الہ، اللہ اکبر، اسی سے آدمی جو ہے نا سیر ہوتا رہے گا، گزارا ہوتا رہے گا۔ یہ حالات بننے ہیں۔ اور دوسری حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا، اللہ اکبر، اس وقت میں کیا ہوگا؟ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں اور مسند احمد کے اندر یہ واقعہ موجود ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا دجال کے آنے سے پہلے حالات، ایک تو وہ 3 سال کی بارش رکے گی، اور دوسرے نمبر پہ آپ نے فرمایا اللہ اکبر، میں نے پہلے ہی مختصر آپ کو بتا دیا جو حالات ہمارے ہو گئے ہیں یہ دجال کے آنے کے حالات ہیں۔ آپ نے فرمایا 1400 سال پہلے کی بات ہے، یکذب فیہ الصادق، سچے آدمی کو لوگ جھوٹا کہیں گے، سچے کو جھوٹا کہیں گے اور جھوٹے کو سچا کہیں گے۔ اب مجھے پتہ نہیں یہ کیا بات ہے، آپ کو مجھ سے زیادہ علم ہے۔ اور نبی علیہ السلام نے فرمایا دوسری بات، خائن کو امانت دار سمجھیں گے اور امانت دار کو خائن سمجھیں گے۔ اب کیا حالات ہیں پتہ نہیں۔ وَيَتَكَلَّمُ الرُّوَيْبِضَةُ، نبی پاک نے فرمایا رویبضہ جو ہے وہ باتیں کرے گا، رویبضہ باتیں کرے گا۔ نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ لفظ تو ہم نے سنا نہیں ہے، رویبضہ کیا ہوتا ہے؟ نبی علیہ السلام نے جواباً فرمایا کہ رویبضہ کا معنی ہوتا ہے الفویسق، یتکلم فی امر الناس۔ رویبضہ کہتے ہیں فاسق فاجر آدمی کو، لوگوں کے معاملے میں وہ باتیں کرے گا، بڑھ چڑھ کے لوگ اس کو اپنا سالس مانیں گے، اپنا پینچ مانیں گے، اپنا سردار مانیں گے کہ جی ہمارا سردار ہے، لیکن اللہ کی نظروں میں وہ کیا ہے؟ فاسق فاجر آدمی ہے۔ یہ 3 قسم کی صورتیں، سچے کو جھوٹا، جھوٹے کو سچا، اماندار کو خائن، خیانت کرنے والے کو اماندار سمجھا جائے گا، اور یتکلم فی امر الناس الرویبضہ، فاسق فاجر تمہارا رہنما بن جائے گا۔ اللہ اکبر۔ جب یہ حالت ہو جائے گی تو پھر نتیجہ کیا نکلے گا؟ اللہ اکبر۔ یہ 3 چیزیں آپ کے سامنے آ گئیں، یہ 3 قسم کے حالات پیدا ہو جائیں گے، پھر دجال نکلے گا۔ پھر یہ دجال کہاں سے نکلے گا؟ یہ کون ہے؟ یہ کیا ہے؟ سوالات ہیں جو پہلے آپ کو بتائے ہیں، ان کا جواب ساتھ ساتھ چلتا رہے گا۔